अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडीओलॉजिस्ट। हमने लास्ट लेक्चर में तर्जुमा तलीमुल कुरान का जो सिलेबस है वो कंप्लीट कर लिया था। आज हम इसका इम्पोर्टेंट जो है गेस्ट पेपर वो यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर हमारा क्या है, हिस्सा अव्वल में हमें MCQs दिए जाते हैं। हमारे पास 10 MCQs होते हैं जो हमने 10 के 10 ही अटैम्प्ट करने होते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा MCQs है, कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत है। तो हमने देखा था वो सूरह बकरा है। आयतल कुर्सी है सूरह बकरा में। हज़रत इमरान नाना है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के। सूरह आले इमरान में ज़िक्र है गज़वा ओहद का। सूरह इनफाल नाजिल हुई गज़वा बदर के बाद। सूरत तौबा नाजिल हुई गज़वा तबूक के बाद। माल गनीमत की तकसीम के अहकाम हैं सूरह अनफाल में। अनफाल का मतलब है माल गनीमत। बनु नज़ीर का कबीला था, तो ये हमने देखा था कि ये यहूदी कबीला था। इब्ने मरियम हैं हज़रत ईसा मसीह अलैहिस्सलाम, मतलब के इब्ने मरियम मतलब मरियम के बेटे वो थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पर हिस्सा दोइम में यानी सब्जेक्टिव पार्ट जो हमारा होता है उसमें हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 में जो हैं वो शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं। हमारे पास टोटल 8 शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं जिसमें से हमने 5 अटैम्प्ट करने होते हैं। तो यहाँ पर हमारे जो इस पेपर में क्वेश्चन हमें है, पहला क्वेश्चन है हमारे पास सूरह बकरा की कोई सी 2 खसूसियात तहरीर करें। तो यहाँ पे हमने सूरह बकरा के फ़ज़ाइल और खसूसियात दिखे थे। ये सारे इसके यहाँ पर फ़ज़ाइल और खसूसियात दी गई हैं। ये यहाँ तक 6 फ़ज़ाइल और खसूसियात दी गई हैं, आपने कोई सी भी 2 कर लेनी है। तो पहली खसूसियत यहाँ पे होगी, सैयदना अनस बयान फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह बकरा और सूरह आले इमरान का आलम होता था इसे साहिब अज़मत और बहुत ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ समझा जाता था। और दूसरी खसूसियत इसकी क्या थी कि सैयदना अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज़ की एक चोटी होती है और कुरान मजीद की चोटी सूरह बकरा है। तो यहाँ पर ये 2 खसूसियात आप लिख दें। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2, सूरह बकरा से क्या मुराद है और सूरह बकरा को ये नाम क्यों दिया गया। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे सूरह बकरा की वजह तस्मिया क्या थी। तो यहाँ पर है इस सूरह का नाम सूरह बकरा। पहले उन्होंने पूछा कि बकरा से क्या मुराद है, तो आप लिख दें कि बकरा का मतलब है बकरा, सॉरी गाय। बकरा का मतलब है गाय। इस सूरह का नाम सूरह बकरा इसलिए रखा गया कि इस सूरत की आयत नंबर 67, 67 ता 73 यानी कि 73 में गाय का वाक़या मज़कूर है। बकरा अरबी ज़ुबान में गाय को कहते हैं। तो यहाँ तक हमारा ये दूसरा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, सूरह आले इमरान की एक फ़जीलत तहरीर कीजिए। तो इसमें हम लिखेंगे सूरह आले इमरान के फ़ज़ाइल और खसूसियत। उन्होंने कोई एक फ़ज़ाइल पूछा है तो हम लिखेंगे सूरह आले इमरान बहुत फ़जीलत वाली सूरत है। ये क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों की सिफारिश करेगी। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 रोशन सूरतों सूरह बकरा और सूरह आले इमरान की तिलावत किया करो, क्योंकि ये दोनों सूरतें क़यामत के रोज़ इस तरह आएंगी जिस तरह बादल हों या जिस तरह परिंदों की तो सिर्फ बस्ता जमाते हों, और ये अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिश करेगी। तो ये इसकी एक फजीलत है। और एक और हदीस में आता है कि सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमारे ज़माने में जो शख्स सूरह बकरा और सूरह आले इमरान का आलिम होता था इसे बहुत अहमियत और इज़्ज़त दी जाती थी। तो ये यहाँ तक हमारा शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर 4, सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्यों नहीं है, इसकी हमने वजह बयान करनी है। तो यहाँ पे आ जाएगा सूरह तौबा के आगाज़ में बिस्मिल्लाह ना लिखने की वजह। सूरह तौबा कुरान मजीद की वाहिद सूरत है जिसके इब्तिदा में बिस्मिल्लाह नहीं है। इसकी वजह ये बयान की गई है कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत के आगाज़ में बिस्मिल्लाह लिखवाई ही नहीं थी। बाद में नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी में यही सिलसिला जारी रहा। इसी तरह बिस्मिल्लाह ना लिखने की एक वजह ये भी बयान की जाती है कि सूरह तौबा का नज़ूल अमान का हुक्म उठा लेने के लिए हुआ, जबकि बिस्मिल्लाह अमान की तलीम है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, अनफाल का क्या मायने है और सूरह अनफाल को ये नाम क्यों दिया गया।
تو یہاں پہ ہمارا آنسر آ جائے گا سورہ انفال کی وجہ تسمیہ، مطلب سب سے پہلے انفال کا معنی پوچھا تو انفال نفل کی جمع ہے اور نفل زائد چیز کو کہتے ہیں۔ مال غنیمت کو نفل اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اصل مقصد سے زیادہ ہوتا ہے، یعنی جہاد فی سبیل اللہ کا اصل مقصود تو آخرت کا اجر اور اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول ہوتا ہے۔ مال کا مل جانا اللہ تعالیٰ کا فضل اور عطیہ ہے، اس لیے مال غنیمت کو نفل یا انفال کہتے ہیں۔ اس صورت میں مال غنیمت کی تقسیم کے احکام نازل ہوئے ہیں، اسی مناسب سے اس کا نام سورہ انفال رکھا گیا، تو یہ یہاں تک اس کا آنسر ہو جائے گا۔ نیکسٹ ہمارے پاس کوشچن نمبر 6 ہے، انک لا تخلف المیعاد کا بامحاورہ ترجمہ لکھیں۔ یہ سورہ آل عمران کی جو آیت نمبر 194 ہے، جس میں یہ بتایا گیا اس کا ترجمہ، انکا بے شک تو، لا نہیں، تخلف خلاف ورزی کرتا، میعادہ اپنے وعدے کی، بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں فرماتا، مطلب کہ اللہ اپنے وعدے کو پورا کرنے والا ہے، وہ اپنا وعدہ پورا کر کے ہی رہتا ہے، تو یہ اس کا ترجمہ ہو جائے گا بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں فرماتا۔ نیکسٹ ہے ہمارا کوشچن نمبر 7، ان اللہ مع الصابرین کا بامحاورہ ترجمہ لکھیں۔ یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 46 ہے، جس میں اس کا بتایا گیا ہے ان اللہ مع الصابرین، ان بے شک اللہ مع الصابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو اس کا ترجمہ یہاں سے ہو جائے گا بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو یہاں پر ہمارا نیکسٹ لاسٹ شارٹ کوشچن ہے، یہاں پر ذالک هو الفوز العظیم کا بامحاورہ ترجمہ لکھیں۔ تو یہ ہماری سورہ توبہ کی آیت نمبر 72 میں بتایا گیا ہے، ذالک هو الفوز العظیم، ذالک ہوا یہی ہے، فوز کامیابی، عظیم بہت بڑی، تو اس کا ترجمہ ہو جائے گا یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ نیکسٹ یہاں پر ہمارا کوشچن نمبر 3 جو بنتا ہے، اس میں ہمیں ورڈز میننگ دیے جاتے ہیں، 8 ورڈز میننگ، جس میں سے ہم نے کوئی سے 5 اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر اس پیپر میں ہمارے پاس کیا ہے، یقیمون، رزقناہم، غشاوۃ، قعودا، الابرار، الانفال، لا تنازعوا اور ناقصہ۔ تو اس کے سب کے میں آپ کو معنی بتا دیتی ہوں کہاں کہاں لکھے ہوئے ہیں۔ تو سب سے پہلے جو سورہ بقرہ کے تھے، یقیمون کا معنی ہمارے پاس کیا ہے، وہ قائم کرتے ہیں۔ رزقناہم کا معنی ہمارے پاس ہے ہم نے انہیں رزق عطا کیا، اور تھرڈ ہمارا یہاں پہ جو معنی ہے غشاوۃ، جس کا مطلب ہے پردہ۔ اس کے بعد جو 2 معنی ہیں ہمارے وہ آتے ہیں سورہ آل عمران میں۔ تو پہلا معنی ہمارا کیا ہے، قعودن مطلب بیٹھے بیٹھے، اور دوسرا معنی ہے الابرار مطلب نیک لوگ، اور باقی معنی ہمارے ہیں سورہ آل انفال کے، جس میں پہلا ہے ہمارے پاس الانفال، الانفال کا مطلب ہے مال غنیمت، دوسرا معنی ہے ہمارے پاس لا تنازعوا مطلب کہ آپس میں نہ جھگڑو، تیسرا معنی ہے ہمارے پاس ناقصہ مطلب وہ بھاگا۔ تو یہ سب موسٹ امپورٹنٹ ورڈز میننگ تھے جو آپ کو پیپرز میں آ سکتے ہیں، آپ نے ان کو اچھے سے دیکھ لینا ہے۔ تو نیکسٹ یہاں پر جو ہمارا کوشچن نمبر 4 بنتا ہے، وہ ہمیں 5 آیات دی جاتی ہیں جس کا ہم نے ترجمہ کرنا ہوتا ہے 3 کا۔ تو سب سے پہلا ہمارے پاس یہاں پر ہے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون۔ تو یہ پہلی آیت ہماری سورہ بقرہ کی آیت نمبر 2 ہے، جس میں یہ آیت کا ترجمہ ہمیں بتایا گیا ہے الذین وہ لوگ جو یؤمنون ایمان لائے ہیں بالغیبی غیب کے ساتھ، وہ یقیمون اور قائم کرتے ہیں صلاۃ نماز، و مما اور اس سے جو رزقناہم ہم نے انہیں دیا، ینفقون خرچ کرتے ہیں، والذین اور وہ لوگ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں بما اس پر جو انزل نازل کیا گیا الیکا آپ کی طرف، وما اور جو انزل نازل کیا گیا من قبلکا آپ سے پہلے، وبالآخرات اور آخرت پر،
ہم وہ یقینون یقین رکھتے ہیں. تو اس کا ترجمہ ہمارے پاس آ جائے گا جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور جو رزق ہم نے انہیں عطا کیا ہے اس میں سے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور جو لوگ آپ پر ایمان رکھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل فرمایا گیا ہے اس پر بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل فرمایا گیا اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں. اس کے بعد جو ہماری آیت نمبر دوسری ہے وہ ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا كما حملته علی الذین من قبلنا. تو یہ ہماری سورہ بقرہ کی لاسٹ آیت ہے جس میں اس کا ترجمہ بتایا گیا ہے. لا یکلف نہیں تکلیف دیتا اللہ نفسن کسی جان کو الا مگر وسعها اس کی طاقت کے مطابق لہا اس کے لیے ہے ما جو کسبت اس نے نیکی کمائی و علیہا اور اسی پر ہے مکتسبت جو اس نے گناہ کمایا. ربنا اے ہمارے رب لا تواخذنا نہ مواخذہ کر ہمارا ان اگر نسینا ہم بھول جائیں او یا اخطانا ہم خطا کر جائیں. ربنا اے ہمارے رب ولا اور نہ تحمل ڈال علینا ہم پر اسرن کوئی بھاری بوجھ کما جس طرح حملتا ہوں تو نے اسے ڈالا علی الذین ان لوگوں پر جو من قبلنا ہم سے پہلے تھے. تو یہاں پر اس کا ترجمہ آ جائے گا اللہ کسی شخص پر اس کی طاقت سے زیادہ ذمہ داری نہیں ڈالتا اس کے لیے اجر ہوگا اور جو لوگ نیک عمل اس نے کیا اور اس پر وبال ہوگا اور جو برا عمل اس نے کمایا. اے ہمارے رب تو ہماری گرفت نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر بیٹھیں. اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جیسا بوجھ تو نے ان پر ڈالا جو ہم سے پہلے گزر گئے ہیں. تو نیکسٹ جو ہے ہماری آیت نمبر 3 الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. اس کا ترجمہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 191 میں دیا گیا ہے. الذین وہ لوگ جو یذکرون یاد کرتے ہیں اللہ کو قیاماً کھڑے وقعوداً اور بیٹھے وعلی جنوبہم اور اپنے پہلوؤں پر ویتفکرون اور غور و فکر فرماتے ہیں فی خلق السماواتی آسمانوں کی تخلیق میں والارضی اور زمین کی. ربنا اے ہمارے رب ما خلقتا نہیں تو نے پیدا کیا ھذا یہ باطلاً بے مقصد سبحانہ کا پاک ہے تو فقینا سو ہمیں بچا عذاب النار آگ کے عذاب سے. اس کا ترجمہ یہاں پر وہ جو اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور کروٹوں پر لیٹے ہوئے اور آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں اور پکار اٹھتے ہیں اے ہمارے رب تو نے یہ سب بے مقصد پیدا نہیں فرمایا تو ہر عیب سے پاک ہے اور پس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. نیکسٹ ہے ہماری آیت نمبر یہاں پر چوتھی آیت ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم واذا تلیت علیہم آیاتہ زدتہم ایمانا وعلی ربہم یتوکلون الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. تو یہ ہماری سورہ انفال کی آیت نمبر 2 اور 3 میں اس کا ترجمہ دیا گیا ہے. انما اس کے سوا کچھ نہیں کہ مومنین مومن الذین وہی لوگ ہیں کہ اذا جب ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا وجلت ڈر جاتے ہیں قلوبہم ان کے دل واذا اور جب تلیت پڑھی جاتی ہیں علیہم ان پر آیات اس کی آیات زدتہم وہ انہیں بڑھا دیتی ہیں یہ زیادہ کر دیتی ہیں ایمانا ان کا ایمان وعلی ربہم اور اپنے رب پر ہی یتوکلون وہ بھروسہ کرتے ہیں. الذین وہ لوگ جو یقیمون قائم کرتے ہیں صلاۃ نماز ومما اور اس میں سے جو رزقناہم ہم نے انہیں دیا ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں.
बा मुहावरा इसका तर्जमा आ जाएगा, मोमिन तो बस वही है कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल कांप उठते हैं या डर जाते हैं, और जब उन पर अल्लाह की आयत तलावत की जाती हैं तो ये आयत उनके ईमान को बढ़ा देती हैं और वो अपने रब पर ही भरोसा करते हैं और नमाज कायम करते हैं, और जो रिज़्क हमने इन्हें अता फरमाया इसमें कुछ अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं। तो यहाँ तक इसका तर्जमा हो जाएगा। लास्ट आयत है हमारी, वल्मुमिनीना वल्मुमिनातु बाज़ुहुम औलियाउ बाज़ यामुरूना बिलमारूफि व यनहौना अनिल मुनकरी व युकीमूनस सलाता व युतूनस ज़काता व युतीऊन अल्लाह व रसूलहु उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। तो ये हमारी सूरह तौबा की आयत नंबर 71 में इसका तर्जमा दिया गया है। वल्मुमिनीना वल्मुमिनूना और मोमिन मर्द, वल्मुमिनातु और मोमिन औरतें, बाज़ुहुम इनके बाज़, औलियाउ दोस्त हैं, बाज़िन बाज़ के, या मुरूना वो हुक्म देते हैं, बिलमारूफ़ी नेकी का, व यनहौना और मना करते हैं, अनिल मुनकरी बुराई से, व युकीमुना और कायम करते हैं सलाता नमाज, व यूतूना और अदा करते हैं ज़काता ज़कात, व यूतीऊना और अतात करते हैं अल्लाह के व रसूलहु और उसके रसूल की, उलाइका यही लोग हैं कि सयरहमुहुम ज़रूर रहम करेगा इन पर अल्लाह इन्ना बेशक अल्लाह अज़ीज़ुन बहुत गालिब है, हकीमुन बड़ी हिकमत वाला है। और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के दोस्त हैं, वो नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं और नमाज कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह और इसके रसूल की अताअत करते हैं। यही लोग हैं कि अनकरीब अल्लाह इन पर रहम फरमाएगा, बेशक अल्लाह बहुत गालिब बड़ी हिकमत वाला है। तो यहाँ तक इसका तर्जुमा कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन नंबर 5 बनता है उसमें हमें 2 लॉन्ग क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें से हमने एक अटैम्प्ट करना होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 जो पहला है, सूरह बकरा का तारुफ, खुलासा और उसका मरकज़ी मजमून हमने बयान करना है। तो इस लॉन्ग क्वेश्चन हमारा यहाँ से सूरह बकरा तारुफ और खसूसियात स्टार्ट हो जाएगा। सूरत का तारुफ इसमें हम लिखेंगे, सूरह की इब्तिदा कैसे हुई, इस सूरह बकरा की वजह तस्मिया क्या थी, इसके बाद सूरह बकरा का ज़माने नज़ूल क्या था, सूरह बकरा के फ़ज़ाइल और खसूसियात कोई सी 2 लिख दें या कोई सी 3 बता दें। ये सारी इसकी यहाँ तक खसूसियात है, कोई सी 2 या आप 3 बता दें इसमें। इसके बाद आयतुल कुर्सी की फ़जीलत क्या है ये बता दें, और इस आयतुल कुर्सी में कौन सी 3 चीज़ें बयान की गई हैं वो तीनों चीज़ों के नाम मेंशन कर दें, और लास्ट में इसका मरकज़ी मजमून बता दें कि मरकज़ी मजमून इसका क्या है। तो ये यहाँ तक हमारा लॉन्ग क्वेश्चन हम इसमें अटैम्प्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारा, सूरह तौबा का तारुफ, खुलासा, मरकज़ी मजमून हमने लिखना है इसमें। तो ये सूरह तौबा यहाँ का हम तारुफ से यहाँ इसको स्टार्ट कर देंगे। सूरह तौबा का तारुफ इसमें लिखेंगे, इस सूरत का ज़माने नज़ूल क्या था, सूरह तौबा के दीगर नाम कौन कौन से हैं, सूरह तौबा और सूरह बराअत की वजह तस्मिया क्या थी, इनको ये नाम क्यों दिया गया। इसके बाद सूरह तौबा और मुनाफिकीन का अंजाम का इसमें जो तज़किरा किया गया था वो बताएंगे। फिर गज़वा तबूक जो हुई थी उसका पस मंज़र क्या था, उसके असबाब क्या थे, या आप इन शॉर्ट फॉर्म में बस बता दें। फिर मुसलमानों के लिए इसमें क्या मुश्किलात का उन्हें सामना करना पड़ा, फिर मुश्किल हालात के बावजूद लड़ाई का उन्होंने कैसे फ़ैसला किया, और आम ऐलान जहाद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया उसके बारे में बताएंगे। फिर मुनाफिकीन कैसे बेनकाब हुए और अहले ईमान का जज्बा और एसार क्या था इस जंग में। इसके बाद गज़वा तबूक के लिए जब रवानगी हुई तो वो इसमें थोड़ा सा इन शॉर्ट फॉर्म में हम बताएंगे। इस्लामी लश्कर जब तबूक में पहुंचा तो वहाँ के पस मंज़र क्या थे, और इस गज़वे तबूक के जो नताइज हैं वो क्या सामने आए, और इसके बाद हम यहाँ पर इसका लिखेंगे मरकज़ी मज़मून सूरह तौबा का क्या है। तो ये हमारा यहाँ तक हम लॉन्ग क्वेश्चन इसका अटैम्प्ट करेंगे। आई होप आपको इसकी समझ आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।